अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम शमा अंसारी है और आप देख रहे हैं यूट्यूब पर मेरा चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में सीरीज़ सीरत व तारीख़ अंबिया अलैहिस्सलाम में सीरत हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तीसरा हिस्सा। मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और अगर सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। मरियम अलैहिस्सलाम के ऊपर बहतान लगाने में हैरूस नाम का सरदार सबसे आगे था। उसने हज़रत ईसा को गोद में ही कत्ल करवाने के लिए साजिश करके बहुत से छोटे बच्चों को कत्ल करा दिया, जिसकी वजह से हज़रत मरियम हज़रत ईसा को लेकर मिस्र चली गईं। और जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्र 12 साल की हो गई, उस वक्त हैरूस मर गया और हज़रत मरियम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को लेकर बैतुल मक़दस वापस आ गईं। इसके बाद ईसा अलैहिस्सलाम ने दीन की तबलीग शुरू की और आप से मोजज़ात ज़ाहिर होने लगे, जैसा कि कुरान पाक में है तर्जुमा। और अल्लाह उसको किताब और हिकमत और तौरेत और इंजील सिखाएगा और वो रसूल होगा बनी इसराइल की तरफ कि मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की निशानी लेकर आया हूँ। मैं तुम्हारे लिए मिट्टी के परिंदे के जैसी सूरत बनाता हूँ, फिर उसमें फूंक मारता हूँ तो वो अल्लाह के हुक्म से वाकई परिंदा बन जाता है। और मैं अल्लाह के हुक्म से पैदाइशी अंधे और कोढ़ी को अच्छा करता हूँ, और मैं अल्लाह के हुक्म से मुर्दे को ज़िंदा करता हूँ, और मैं तुमको बताता हूँ कि तुम क्या खाते हो और अपने घरों में क्या ज़ख़ीरा करते हो। बेशक इसमें तुम्हारे लिए निशानी है अगर तुम ईमान रखते हो। सूरह आल इमरान आयत 48-49 तर्जुमा। और मैं तस्दीक करने वाला हूँ तौरेत की जो मुझसे पहले की है, और मैं इसलिए आया हूँ कि बाज़ उन चीज़ों को तुम्हारे लिए हलाल ठहराऊँ जो तुम पर हराम कर दी गई हैं, और मैं तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से निशानी लेकर आया हूँ। बस तुम अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। बेशक अल्लाह मेरा रब है और तुम्हारा भी, बस उसकी इबादत करो, यही सीधी राह है। सूरह आल इमरान आयत 50-51। ये एक रिवाज हमेशा से रहा है कि जब भी किसी नबी ने अपनी नबूवत का ऐलान किया है, उसको अवाम की मुखालिफत का सामना करना पड़ा है। यही हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हुआ कि जो लोग आपको झूला झूलने की उम्र में बोलते और अपनी नबूवत की गवाही देते हुए सुन चुके थे, वही लोग अब आपसे तबलीग और हिदायत की बात सुनकर आपके ख़िलाफ़ हो गए। अल्लाह ताला फरमाता है तर्जुमा। फिर जब ईसा ने उनका इनकार देखा तो कहा कि कौन मेरा मददगार बनता है अल्लाह की राह में। हवारियों ने कहा, हम हैं अल्लाह के मददगार, हम ईमान लाए हैं अल्लाह पर, और आप गवाह रहिए कि हम फर्माबरदार हैं। ऐ हमारे रब, हम ईमान लाए उस पर जो तूने उतारा, और हमने रसूल की पैरवी की, बस तू लिख ले हमको गवाही देने वालों में। और उन्होंने खुफिया तदबीर की और अल्लाह ने भी खुफिया तदबीर की, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। सूरह आल इमरान आयत 52-53-54। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नमाज, रोज़ा और कुर्बानियों की तालीम देने लगे और बाज़ चीज़ों को हराम और बाज़ को हलाल करार देने लगे, तो दूर दूर तक आपकी शोहरत हो गई। आप पर इंजील नाजिल होना शुरू हो गई थी और आपसे मोजज़ात ज़ाहिर होने लगे। तब बहुत से बनी इसराइल के लोग आप पर ईमान ले आए और आपकी पैरवी करने लगे। यहूदियों के रईस जो दीन को छोड़े हुए थे और दुनिया के ऐश में मुब्तला थे, हज़रत ईसा के कत्ल का मंसूबा बनाने लगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने हवारियों को जमा करके सबको रात भर अपने पास रखा और अपने वाज़ में फरमाया कि बेशक तुम में बाज़ लोग मेरा इनकार करेंगे इससे पहले कि मुर्ग 3 बार आवाज़ दे। तुम में से एक शख्स मुझे मामूली कीमत पर बेचकर उस कीमत को खाएगा, उसके बाद तुम मुझसे जुदा हो जाओगे। यहूदी आपकी तलाश में थे। सबसे पहले शमून नाम के हवारी यहूदियों के हाथ लगे। यहूदियों ने उन्हें गिरफ़्तार कर लिया। शमून ने हज़रत ईसा की पैरवी से इनकार कर दिया तो यहूदियों ने उनको छोड़ दिया। उसके बाद
الاسقریوطی نام کے یہودی حواری نے یہودیوں سے 30 درہم لے کر ان کو حضرت عیسیٰ کا پتہ بتا دیا جہاں آپ رات بسر کرتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے حواریوں کو تبلیغ دین کے لیے الگ الگ ملکوں کی طرف روانہ کر دیا تھا۔ ادھر یہودیوں نے آپ کو تلاش کر کے قتل کر دینے کا منصوبہ بنا لیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو مخاطب کر کے فرمایا، جیسا کہ قرآن پاک میں ہے۔ ترجمہ: جب اللہ نے کہا کہ اے عیسیٰ، میں تم کو واپس لینے والا ہوں اور تم کو اپنی طرف اٹھا لینے والا ہوں، اور جن لوگوں نے انکار کیا ہے ان سے تمہیں پاک کرنے والا ہوں، اور جو تمہارے پیرو ہیں ان کو قیامت تک ان لوگوں پر غالب کرنے والا ہوں جنہوں نے تمہارا انکار کیا ہے۔ پھر میری طرف ہوگی سب کی واپسی، بس میں تمہارے درمیان ان چیزوں کے بارے میں فیصلہ کروں گا جن میں تم جھگڑتے تھے۔ سورہ آل عمران آیت 55۔ ابن جریر اپنی کتاب تاریخ میں لکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر وحی کا نزول رمضان کے مہینے میں شروع ہوا۔ اس وقت آپ کی عمر 30 سال تھی، اور وحی کا نزول اس وقت ختم ہو گیا جب ان کے دشمنوں نے اپنی سمجھ میں انہیں صلیب پر لٹکا دیا اور اللہ نے ان کو آسمان پر اٹھا لیا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ کی عمر 33 سال تھی۔ جب یہودی عیسیٰ علیہ السلام کو سولی دینے کے لیے آپ کو اس گھر سے لے جانے لگے، اس وقت جمعہ کا دن گزر کر سنیچر کی رات شروع ہو چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت عیسیٰ کے ساتھیوں میں سے جو وہاں حاضر تھے ایک شخص کی صورت آپ کی طرح کر دی گئی، اور ایک روایت کے مطابق یہودیوں میں سے ایک شخص حضرت عیسیٰ کا ہم شکل تھا، اور جو سپاہی آپ کو سولی دینے کے لیے صلیب تک آپ کو لے کر آئے تھے وہ اس ہم شکل کو عیسیٰ علیہ السلام سمجھ کر اپنے ساتھ لے گئے، جبکہ اللہ نے آپ کو گھر کے ایک روشن دان سے نکال کر آسمان کی طرف اٹھا لیا۔ اس واقعے کو یہودیوں کے علاوہ بہت سے عیسائیوں نے بھی دیکھا، لیکن جس حاکم کے حکم سے آپ کو پھانسی دی جا رہی تھی اس کے ڈر سے سب نے یہی گواہی دی کہ واقعی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پھانسی دی گئی۔ حضرت اسحاق بن بشر رضی اللہ عنہ انجیل کے حوالے سے روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام سے فرمایا کہ میں ان پر ایمان لانے والوں کے لیے طوبیٰ کا سلام ہوں، اور ان کا نکاح آسمان پر ہوگا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، یا رب، طوبیٰ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ایک درخت ہے جسے خود میں نے لگایا ہے، اس کی جڑ جنت میں ہے، اور اس کی سیرابی یعنی سچائی جنت کی نہر تسنیم سے ہوتی ہے۔ اس کی خنکی یعنی نمی کافور کی خنکی ہے، اس کی خوشبو مشک کی خوشبو ہے۔ جو اس کا شربت پی لے اسے پھر بہتر سے بہتر شربت کی تمنا نہ ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، یا رب، مجھے وہ شربت پلا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس کا شربت انبیاء پر حرام ہے جب تک وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت اس شربت کو نہ پی لے۔ اس سے پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی تھی کہ وہ ان کے نزدیک ہو جائیں، تو اللہ نے فرمایا تھا کہ میں تمہیں زمین سے آسمان پر اٹھا کر اپنی قربت سے سرفراز کروں گا، پھر تمہیں آخری زمانے میں زمین پر بھیجوں گا تاکہ تم زمین پر فتنہ دجال سے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی حفاظت کرو۔ تمہیں صبح کی نماز کے وقت زمین پر بھیجا جائے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے عرض کیا، مجھے اس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کا ایک فرد بنا کر بھیج دینا۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ امت مرحومہ یعنی آخری امت ہے، اور اس کا نبی آخری نبی ہوگا، اس لیے تم نبی کی حیثیت سے دوبارہ زمین پر نہ جا سکو گے۔ اگلی قسط میں انشاءاللہ امام الانبیاء رحمۃ للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کی جائے گی۔